बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ काजी मोहम्मद आलम और मेरे साथ हैं मोहम्मद उमर शाह साहब, जो किसी तारीख के मोहताज नहीं हैं और लाहौर की तारीख के बारे में खूब जानते हैं। आज का हमारा प्रोग्राम रणजीत सिंह के बारे में। हमारे कुछ मौलवीन और कुछ लोग महाराजा रणजीत सिंह के मतसब और जालिम हुक्मरान करदाते हैं। हालांकि ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। उसके दौर में आम रया मुसलमान ये बड़े खुशहाल थे और हर तरह की इनको मजहबी आज़ादी थी। जहाँ तक मुसलमानों का ताल्लुक है, इनके लिए शरी और कानून इलाही के मुताबिक काजी मुकर्रर होते थे और वो इस चीज़ का फैसला करते थे। अब इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि रणजीत सिंह ने मस्जिदों के साथ बेहुरमती की। हालांकि ऐसा कहना बिल्कुल गलत है। जो ये सोच रखते हैं, ये सोच उनकी घटिया है। अब इसकी मिसाल आप यूँ ले लीजिए कि पापड़ मंडी में जो मस्जिद माई मोरा के नाम से है, वो उसको सरकारी ख़जाने से महाराजा रणजीत सिंह के दौर में ही उसकी तामीर हुई और फिर उसके बाद वो मस्जिद बन भी गई। महाराजा रणजीत सिंह को बुजुर्गान दीन से बड़ी मोहब्बत और अकीदत थी। हज़रत शाह बिलावल कादिर, जिनका मज़ार होगीवाल से गिराई रामी के मुतसल वाक़या है, वहाँ पर रणजीत सिंह के दौर में दरिया ने जब रुख बदला तो इसकी एक मकबरे की दीवार मुनहदम हो गई। अब आप ये देखें, महाराजा रणजीत सिंह ने फकीर नूरुद्दीन, जो उनके उस वक़्त के वज़ीर थे, मुसलमान थे, उनको हुक्म दिया कि इनकी लाश को वहाँ से निकलवाओ और इसको घोड़े शाह के पास राजा दीनानाथ के बाग के बदसर उसको दफन कराओ। लिहाजा ऐसा ही किया गया। अल्लाह अकबर! क्या ज़माना था कि उस वक़्त एक सिख हुक्मरान एक मुसलमान की लाश वहाँ से निकलवाता है और उसको वहाँ दफन किया जाता है, और ये उसकी मजहबी रवादारी का मुंह बोलता सबूत है। तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि वो मुसलमानों के साथ उसका रवैया ठीक नहीं था। मेरा ख्याल है कि हमारे कुछ मौलवीन उसके बारे में गलत नज़रिया कायम किए हुए हैं। हालांकि देखा जाए, जब एक हुकूमत आती है तो वो लाजमन पिछले हुक्मरानों के बारे में उसकी खामियों को ढूंढ कर उसको हाशिया लगाती हैं और उसके बारे में गलत नज़रियात कायम करते हैं। हालांकि ऐसा नहीं था। अब आप ये देख लें कि मैंने आपके सामने जो चीज़ें पेश की हैं, क्या आपको ज़रा पर भी उसके जालिम और मुतसब होने के बारे में कोई चीज़, कोई वो नज़र आती है? ऐसा हरगिज़ नहीं है। अब मैं अपने दोस्त मोहम्मद उमर शाह साहब से दरख्वास्त करूँगा कि ये जो लोग उसके बारे में गलत नज़रिया कायम किए हुए हैं, इसको ज़रा आप इसको तारीफ़ करें, ताकि इन लोगों के इल्म में कुछ इजाफा हो और वो जो गलतफहमियाँ इनमें पैदा हो गई हैं वो दूर हों। जी उमर साहब। ये है कि अगर हम अपने इर्द गिर्द के माहौल में, बल्कि अपने मुल्क की हम सियासत की तरफ देखें तो हमें साफ ये नज़र आता है कि जो हुकूमत आती है और वो अपनी साबका हुकूमत को बुरा भला, जहाँ तक कि उसे शैतान तक कहते हैं और ख़ुद कहते हैं कि हम आसमान से उतरे फरिश्ते हैं, हम देवता हैं, और बाकी जो पिछले जा चुके हैं हुक्मरान वो शैतान थे, राक्षस थे, देव थे, ऐसी बातें कहते हैं। उसकी वजह ये होती है कि नई हुकूमत दूसरी हुकूमत के ऊपर सब कुछ बुराइयाँ, सब कुछ जो सारा है वो डाल देती है और ख़ुद वो उसमें से अपनी हुकूमत करना चाहती है और ख़ुद अपने आप को अच्छा कहती है। तो महाराजा रणजीत सिंह शेर पंजाब के साथ ऐसा ही हुआ कि उसका राज जब गया तो उसका राज अंग्रेज़ों ने लिया था। अंग्रेज़ों ने उनसे राज छीना था और उन्होंने आते साथ ही ये उन्होंने जब देखा कि यहाँ पर हिंदुस्तान में ये जो पंजाब का हिस्सा है, यहाँ पर सिख यहाँ पर काबिज थे और सिखों ने यहाँ पर लंबा अरसा, एक तवील अरसा यहाँ पर हुक्मरानी की। तो अंग्रेज़
बड़ा उन्होंने सोचा कि किस तरह उन्होंने कमोबेश महाराजा रणजीत सिंह का जो राज था, जो खालसा राज था, जो लाहौर दरबार था, वो कमोबेश 50 साल के करीब तक का बनता है। उन्होंने सोचा किस तरीके से मुसलमानों के ऊपर महाराजा रणजीत सिंह ने राज कर लिया, किस तरीके से उन्होंने कैसे ये राज किया, वो काफ़ी परेशान हुए। तो उन्होंने सोचा कि हमने तो राज करना है ना, तो पहले हमने सबसे पहला काम वो करना है कि महाराजा रणजीत सिंह का जो इमेज है, जो उसका जो लोगों के सामने जो उसकी छवि है, जो उसका सीरत है, उसको ख़राब किया जाए, उसे बिगाड़ा जाए। तो इस काम के लिए अंग्रेज़ ने सबसे पहले जो काम किया वो ये किया कि हिस्ट्री को, तारीख को, इतिहास को ख़राब किया जाए। महाराजा रणजीत सिंह की जो हिस्ट्री है, जो उसकी तारीख है, उसको ख़राब किया जाए। उसको इसलिए उसने राइटर अपने चुने, जिनमें से सरफ़हरिस्त तारीख़ लाहौर के मुसन्निफ़ कन्हैया लाल। कन्हैया लाल के बारे में आपको ये पता चलूँ, कन्हैया लाल राइटर थे, शायर थे, अदीब थे, लेकिन वो हिस्टोरियन नहीं थे। लेकिन उनसे ये काम दिया गया कि महाराजा रणजीत सिंह को बदनाम करने का। और उन्होंने क्या काम किया, उन्होंने काम वो ये किया कि अपने दफ्तर में बैठकर, घर में बैठकर वो हिस्ट्री लिखते थे लाहौर की, और वो अपने कुछ एजेंट या अपने कोई मुलाजिम वो भेजते थे और उनसे पूछ पुछा कर वो लिखते थे, और वो उस जगहों पे जाते नहीं थे। और उसमें उनका ज़्यादातर ही यही काम होता था, जहाँ कोई पुराना मकबरा देखा या कोई मज़ार देखा तो उसको सिखों के साथ निस्बत दे दी कि इसको महाराजा रणजीत सिंह के ज़माने में यहाँ से पत्थर उतारा, यहाँ भी किया। जो भी आप मकबरा देख लें, कभी कहते हैं उसमें सारा उन्होंने जगह जगह भी लिखा होता है यहाँ से पत्थर उतार के दरबार साहब गया, उधर गया। पहली बात तो ये देख ली जाए है कि सिख मज़हब के अंदर जो झूठी चीज़ होती है ना, किसी की इस्तेमाल की हुई चीज़, वहाँ पर वो गुरु घर के अंदर वो गुरुद्वारा साहब में इस्तेमाल नहीं होती। इस्तेमाल हुआ पत्थर वहाँ पर नहीं चढ़ाया जाता। ये बात तो ऐसी ही फजूल थी कि उसने वहाँ से पत्थर उतारा। और ये कन्हैया लाल ने अपनी किताब में जगह जगह लिखा है। और एक बात जो अक्सर मशहूर की जाती है कि उसने जुल्म किया। कोई तो कहती है उसने मुसलमान औरतों को उठा कर ले जाता था, जिना करता था, रात दिन मस्जिदों के अंदर जिना करता था, और वो इस्लाम को काफ़ी उसने बदनाम किया, उसने इस्लाम को काफ़ी नुकसान पहुँचाया। तो जब इस्लाम में है एक बात, कहा जाता है अगर आप कोई बुराई देखो, उसको पहला तो है कि ख़ास से रोको। अगर आप में ख़ास से रोकने की हिम्मत नहीं है तो आप उसको दिल से बुरा जानो, और इतनी भी नहीं है तो आप वहाँ से कूच कर दें, वहाँ से आप हिजरत कर सकते थे। तो मैं ये कहता हूँ उन राइटरों, उन अदीबों को, अगर महाराजा रणजीत सिंह ने जुल्म किया, इस तरह के मुसलमानों के ऊपर जुल्म और ज़्यादती की, इस्लामी चीज़ों को नुकसान पहुँचाया, तो उसके मुसलमान कहाँ थे? उन्होंने हाथ से क्यों नहीं रोका, और उन्होंने क्यों उनको वहाँ से उससे रोका नहीं, उससे लड़े नहीं, जहाद नहीं क्यों नहीं किया? और जहाँ तक कि उसको बुरा नहीं जाना और उसके ख़िलाफ़ सड़कों पे क्यों नहीं निकले? या हमारे, अब आप देख लें, पाकिस्तान में मुसलमानों की हुकूमत है, यहाँ पर गैर मुस्लिम भी रहते हैं, यहाँ पर हर तरह के मज़हब रहते हैं। अगर किसी के साथ जुल्म और ज़्यादती की जाए तो लोग बाहर निकलते हैं, सड़क पे निकलते हैं, एहतजाज करते हैं और सड़कों पे आते हैं। तो आप पूरी हिस्ट्री देख लें महाराजा रणजीत सिंह की लाइफ की, कि एक भी मुसलमान, एक भी कौम का बंदा, कोई भी वो सड़क पे नहीं आया, उसने कोई जुलूस नहीं निकाला, उसने कोई रास्ता ब्लॉक नहीं किया, उसने कोई शोर नहीं मचाया, यहाँ तक कि उसने हिजरत भी नहीं की। तो कैसे कहा जा सकता है कि महाराजा रणजीत सिंह के ज़माने में मुसलमान खामोश रह गए थे या मुसलमानों के ऊपर जुल्म हुआ? दूसरी बात, सबसे बड़ी बात, अक्सर ये लोग कहते हैं कि महाराजा रणजीत सिंह के ज़माने में मस्जिद वज़ीर खान का जिक्र करते हैं कि मस्जिद वज़ीर खान के अंदर महाराजा रणजीत सिंह जो था वो रानी मोहरा के साथ वहाँ पर आया, और उसने मस्जिद के मीनारे पर चढ़कर वहाँ पर चढ़कर उसने बेरुमती की, वहाँ उसने ऐश व इशरत गुजारी। कोई कहता है उसने रात को वहाँ पर सुहागरात मनाई, कोई कहता है उसने रात भी वहाँ गुजारी, दिन में भी रहा, उसने खुराफात किए। यहाँ बात फिर वो आती है कि वहाँ पर जब वो गया तो मुसलमानों ने उसे रोका नहीं। एक भी मौलवी साहब या मुसलमान कोई ऐसा नहीं था, कोई ऐसा मर्द नहीं था, कोई मर्द तो वहाँ पर कोई मर्द मोमन नहीं था
जो इस काम से तो रोकता। अच्छा रोका भी नहीं, उसे करने दिया। उसके बाद जाकर भी किसी ने फिर कोई एहतजाज नहीं किया, कोई आवाज़ नहीं उठाई, कोई उसे बुरा नहीं जाना और इस चीज़ को करने दिया। ये कैसे हो सकता है? क्योंकि इस्लाम गैरतमंद मज़हब है, इस्लाम गैरत पैदा करता है और मुसलमान गैरतमंद होते हैं। पहली बात तो ये है कि मुसलमान ऐसा सामने देख भी नहीं सकता। तो मेरा सवाल उन राइटरों से, उन हिस्टोरियन से ये है कि कोई भी ऐसा सबूत लेके आए जहाँ पर ये वाक़या हो। या उनसे मेरा ये सवाल है कि आप कोई ऐसा मुसलमान नहीं था उस वक़्त, फिर मुसलमानों ने खामोश रह गए, यहाँ तक कि जब इस्लाम के साथ इस तरह की तौहीन में सलूक हो रहा तो मुसलमान हिजरत क्यों नहीं की, मुसलमानों ने छोड़ कर क्यों गए? ये तो सवाल है ना। और साथ दूसरी बात ये है कि महाराजा रंजीत सिंह कोई बच्चा नहीं था, कोई नया बंदा नहीं था कि उसे कुछ पता ना हो कि इस्लाम के बारे में। वो जो हवाला है ना, ये जो महाराजा मस्जिद वज़ीर खान के हवाले से कहा जाता है कि महाराजा रंजीत सिंह ने मस्जिद वज़ीर खान के आकर रानी मोहरा के साथ ये खुराफात की, वहाँ पर इशरत की, कोई कहता है सुहागा तो नहीं। ये हवाला में जो लोग पेश करते हैं उन सबसे मैं ये कहता हूँ, सब नाम नहाद हिस्टोरियन से, उन सब मुहर्रिखीन से और जो लोग बनाते हैं उनसे मैं ये पूछना चाहता हूँ कि किसी भी किताब में ये हवाला ला कर दिखा दें कि ये हवाला है किसमें। ये एक बेबुनियाद सी बात है, इसका कोई सबूत नहीं। और कहते हैं कि ये वाक़या जो है कन्हैया लाल की किताब तारीख़ लाहौर में है। ये तारीख़ लाहौर मेरे पास पड़ी है, इसमें ये हवाला नहीं है। और मैं उनको चैलेंज देता हूँ, उनको चैलेंज करता हूँ कि आए मेरे पास, मुझसे मुनाजरा करें, मुझे दिखाएं ये वाक़या किधर है, किताब में तो नहीं है। उसके बाद जो सबसे बड़ी हिस्ट्री है मौलवी नूर मोहम्मद चिश्ती साहब की तहकीकात चिश्ती, उसमें ये हवाला नहीं है। वो हवाला कहाँ मिलता है? वो हवाला बड़ी रिसर्च के बाद, ये किताब मेरे सामने है, तस्करा औलिया लाहौर, ये अलामा फ़करी साहब की किताब है। जो अलामा फ़करी साहब जो थे, ये मेरे बुज़ुर्ग थे, इनके बेटे जो हैं वो मेरे दोस्त हैं मोहसिन साहब। उनका उर्दू बाज़ार में इदारा है, जो उनका इदारा चला रहे हैं, इदारा क़यामुल कुरान, जो उर्दू बाज़ार में है। तो अलामा साहब की किताबें मैंने काफ़ी पढ़ी हैं। उन्होंने लाहौर की औलिया कराम पर ये किताब लिखी है, बड़ी ज़बरदस्त। लेकिन उनका ये सबसे बड़ा जो मसला था, वो अक्सर अपनी किताबों में हवाले नहीं देते थे। अब उन्होंने इसमें ये वाक़या लिखा है, वो ज़रा कायद साहब ज़रा पढ़ें। इस तरह है जी, मुफ्ती ताजदीन के मुफ्ती इमामुद्दीन बिन काजी निज़ामुद्दीन कदीम लाहौर के हालात में तहरीर करते हैं। आगे तहशत में महाराज ने ज़रब का नाम की मोहरा लगवाई और वो रुपया बराबर कायम रहा। एक खजाना महकला के था जिस पर लाल सिंह मुख्तार था। तरंगबाजी करने वाले खजाना में रखी जाती थी और कुछ नक्स रुपया मोती मस्जिद में, जिसको मोती मंदिर कहते हैं, जमा था। कला लाहौर से कुछ दूर और मस्जिद नवाब वज़ीर खां के नज़दीक बाज़ार सहाफ़ा एक पुररौनक और तिजारती मरकज़ था। महाराजा रंजीत सिंह अमूमन इस बाज़ार से गुजर कर तेली दरवाज़ा के रास्ते मज़ार हज़रत शाह बिलावल कादी और शाह हुसैन और माधो लाल हुसैन को जाया करता था। एक दिन इत्तफ़ाक़न महाराजा रंजीत सिंह और रानी मोहरा बाज़ार सहाफ़ा से गुजरते हुए मस्जिद वज़ीर खां में दाखिल हो गए। मस्जिद के सेन में हज़रत सैयद इसहाक़ गाज़रवानी का मज़ार पुर अनवार है और इसके पास वाले मीनार पर चढ़कर अंदरूनी शहर का नज़ारा किया। दिन भर इस मीनार पर ऐशो इशरत में मशगूल रहे। किसी रोज़ कुदरत इलाही ने ये रंग दिखलाया कि महाराजा रंजीत सिंह रात को सख्त बीमार हो गए। हाज़रीन ने कहा कि ये आसार गज़ब उस वली अल्लाह का है जिसका मिराज इस मस्जिद के सहन में वाक़ है। मस्जिद और इनके तक़द्दुस व एहतराम को नज़रअंदाज किया गया है। महाराजा खौफज़दा हुआ और 500 रुपया नज़र पेश की और ऐद किया कि इस मुक़द्दस मकाम पर कभी ऐसी हरकत सरजद न हो।
اچھا، یہ آپ نے ایک ایسا آپ نے حوالہ پڑھا ہے، انہوں نے علامہ فقری صاحب نے اپنی کتاب میں یہ حوالہ تو درج کر دیا، لیکن یہ مفتی تاج الدین صاحب نے کس کتاب میں لکھا ہے، قدیم کتاب کا نام نہیں لکھا اور حوالہ ایسے لکھ دیا اور نہ اس میں حوالہ ہے۔ اب دیکھا جائے، دیکھیں ہسٹری میں اگر آپ کسی کے مذہب میں یا کسی مذہبی شخصیات یا کسی ایسے مذہبی کسی بڑے آدمی کا جو کسی خاص مذہب سے تعلق رکھتا ہے، اس کے بارے میں اگر آپ الزام لگا رہے ہیں یا اس کے بارے میں اس کی عزت کے بارے میں بتا رہے ہیں تو حوالہ بہت ضروری ہے آج کے زمانے میں۔ تو ایسی بے بنیاد بات جس کا ثبوت نہیں اور کچھ نہیں، تو آپ کس طریقے سے کیسے آپ کسی پر الزام لگا سکتے ہیں اور اس کے اوپر آپ لے کر اس کو ایک غلط رنگ دے سکتے ہیں یا کسی آپ لوگوں کے مذہبی جذبات ابھار سکتے ہیں۔ اب دیکھیں اس کے بھی آپ کو میں ذرا خلاصہ کر دیتا ہوں۔ اس واقعے سے ایک تو چیز یہ آتی ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا کہ اکثر بزرگ بتاتے ہیں، اکثر واقعے مشہور ہے، ایک بزرگ سے نا غلطی میں ان کے پاؤں یا ان کے پاؤں چلتے ہوئے ایک ایسی جگہ پہ لگ گیا، کسی متبرک جگہ پہ لگ گیا، تو نہ جانے میں سے غلطی سے تو ان کے پاؤں میں درد شروع ہو گئی، ان کا پاؤں وہاں جام ہو گیا، چلا نہیں جائے، تکلیف ہوئی، اور ادھر سے ان کو غیبی آواز آئی کہ تم نے یہ گستاخی کی ہے، اس کی وجہ سے تمہارا یہ پاؤں سن ہو گیا۔ ان بزرگوں نے کہا مجھ سے یہ نہ جانے میں غلطی سے ہوا ہے، میں نے جان کے تو نہیں کیا۔ انہوں نے کہا اگر تم جان بوجھ کے کرتے تو ہم تمہارا نام اسلام سے، مومنین کے فہرست سے نکال دیتے، لیکن تم سے انجانے میں تمہیں سزا دی ہے کہ تم تھوڑا سا دھیان دو، تھوڑا سا تم متوجہ رہو۔ تو اس بات سے تو مہاراجہ رنجیت سنگھ کی روحانیت آتی ہے کہ روحانی رنگ آتا ہے کہ وہ ایک خدا کا بندہ تھا، اس سے یہ فیل ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا میں تھوڑی تکلیف دی، بخار ہوا، طبیعت خراب ہوئی، تو اس نے تھوڑا سا پھر توبہ کی اور وہ پھر صاحب مزار کے وہ اور مسجد کی برہمتی سے وہ باز رہا اور وہ نیک ہو گیا۔ اچھا، اس سے تو پتہ لگتا ہے کہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کے اندر کوئی روحانی چیزیں تھیں، کیونکہ اسلام کا توہین کرنے والے، مسلمانوں کو پریشان کرنے والے کہیں گزر چکے اور ابھی بھی ہیں، تو انہوں نے کسی کو توبہ نہیں ملی۔ اس سے تو مہاراجہ رنجیت سنگھ کی آتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بات ہضم نہیں ہوتی کیونکہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کوئی بچہ نہیں تھا، وہ شیر پنجاب مہاراجہ رنجیت سنگھ تھا، اس نے اتنے سال مسلمانوں پہ راج کیا ہے، اس کو پتہ تھا کہ میرے ساتھ جو ہمارے جو قوم رہتی ہے اس کے کیا ادب و لحاظ ہے۔ اس نے ایسے ہی نہیں مسلمانوں کے اوپر کم و بیش 50 سال حکومت کی، اس کو اپنے بچپن سے اس کو وہ اسلامی شعار کا، اسلامی تبرکات اور اسلامی عمارتوں کا، مسجد اور مقبروں کی ادب اور احترام کا پتہ تھا، کیونکہ اس کے والد صاحب یہ جو بادشاہ مسجد میں تبرکات پڑے ہوئے ہیں وہ سارے تبرکات مہاراجہ رنجیت سنگھ کے گھر سے نکلے ہیں، کیونکہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کے والد مہاراجہ مہان سنگھ جو بہت بڑے جنگجو تھے، انہوں نے جب رسول پورہ میں جو اچٹھوں کا علاقہ تھا وہاں سے جب حملہ کیا، وہاں پر جب حکمرانی کی، وہاں پر جب اپنا قبضہ کیا تو ان کے ہاتھ تبرکات لگے، وہ تبرکات مہاراجہ رنجیت سنگھ کی خاندان میں اور ان کے پاس چلتے آئے روایت سے، اور اس کے بعد وہ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے اس کے ادب لحاظ کے ساتھ رکھ کر وہ فقیر فیملی کے پاس تک پہنچ گئے۔ تو اگر مہاراجہ رنجیت سنگھ بے ادب ہوتا تو وہ کیسے ان تبرکات کی حفاظت کرتا؟ اس نے تو وہ ادب لحاظ اپنے گھر سے، اپنے ماحول سے سیکھا تھا، وہ ایسے بے ادبی نہیں کر سکتا۔ اور دوسری بات مہرہ کی، مہرہ مسلمان تھی، اور مسلمان جتنا مرضی گناہ گار ہو وہ کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتا کہ اس طرح کی بے حرمتی، اس طرح کی خرافات نہیں کر سکتا۔ مورا کا بھی ایک واقعہ کو سناتا ہوں، جو آغا شورش کشمیری جو بہت بڑے عاشق رسول تھے، بہت بڑے صحافی ادیب تھے، انہوں نے اپنی کتاب میں مورا کا ایک واقعہ نقل کیا ہے، وہ آپ کو سناتا ہوں میں۔ وہ کہتے ہیں کہ مورا کے بارے میں ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ ایک بار مہاراجہ کے
دربار میں درباری جو حاسدین تھے ان کو بڑا ایک ایک ان میں ایک بڑی جیلسی ہوتی تھی کہ مہرا اتنا نام کما رہی ہے اور اتنا وہ مہاراجا اس کی بڑی عزت کرتا ہے، اس کے نام کا سکہ چلتا ہے، اور یہاں تک کہ اس نے مہرا کے ساتھ نکاح کیا ہے اسلامی کلمے پڑھ کے، تو کیوں نہ مہاراجا کو اس سے پسند کیا جائے۔ اس نے دربار پہ مہاراجا سے ایک بات پوچھا کہ مہاراج مہرا آپ سے کتنا پیار کرتی ہے؟ مہاراجا نے کہا مجھ سے بہت کرتی ہے۔ نے کہا اگر آپ سے کرتی ہے تو وہ آپ کا ساتھ جھٹکا کھا سکتی ہے، یعنی کہ جو گوشت جو جانور ہوتا ہے اسے ذبح کیے بغیر جھٹکے کے ساتھ ذبح کیا ہو جھٹکے کے ساتھ، کیا وہ کھا سکتی ہے؟ مہاراجا نے کہا کیوں نہیں، وہ کھائے گی۔ تو اس نے مہرا سے کہا کہ مہرا کہ تم میرے ساتھ بیٹھ کے آج جھٹکا کھاؤ۔ تو مہرا نے اس وقت کہہ دیا مہاراج میں نے آپ کے لیے اپنی جان دے سکتی ہوں لیکن میں اپنا مذہب نہیں بیچ سکتی، میں نے اپنا مذہب نہیں بیچا۔ تو اس نے ڈائریکٹ ہی مہاراجا کو کہہ دیا تھا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ مہرا ایک مذہبی عورت تھی، اس میں اسلام کے بارے میں غیرت تھی اور اسلام کے بارے میں وہ غیور مسلمان تھی۔ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا وہ ایسے کرے۔ اس نے لاہور میں مسجد بنائی ہے اور اس نے ایک نہیں کئی مسجدیں بنائی ہیں۔ اس کو داتا صاحب سے بڑی عقیدت تھی لاہور میں، وہ داتا صاحب کے اس پہ وہ وہاں جاتی تھی، اس نے کہیں وہاں پہ تعمیرات میں کہیں اس نے وہاں پر کام کیا ہے۔ اور دوسری بات، دوسری مہاراجا رنجیت سنگھ مہرا سرکار ایک مذہبی عورت تھی، اس نے بیعت کی ہوئی تھی مولوی جان محمد صاحب سے جو لویرے کے تھے، ان کے ساتھ عقیدت تھی۔ وہاں پر اس نے مدرسہ بنایا تھا، وہاں پر ایک مسجد بنائی تھی اس نے، اور بھی اس نے بہت سارے اسلامی کام کیے تھے، اس نے کئی بڑے بڑے مدرسے چلاتی تھی۔ تو کس طریقے سے ایسا کام کر سکتی تھی؟ اور مہاراجا رنجیت سنگھ کے بارے میں ایک اور آپ کو میں روایت سناتا ہوں جو مولوی نور محمد چشتی کے بارے میں۔ مولوی نور محمد چشتی کا جو خاندان تھا یہ اس زمانے کا سب سے بڑا ہسٹورین خاندان تھا، کیونکہ مولوی نور محمد صاحب کے جو والد صاحب تھے مولوی احمد بخش چشتی جو یکدل کے نام سے مشہور تھے، وہ مہاراجا رنجیت سنگھ کے درباری تھے اور ان کے ہسٹورین تھے، ان کے روز نام سے لکھتے تھے۔ تو اور مولوی نور محمد چشتی نے وہ زمانہ مہاراجا رنجیت سنگھ کا دیکھا ہے، تو اس لیے سب سے معتبر یہی ہوں گے۔ تو دیکھیں وہ کیا لکھتے ہوں۔ نواب بدیع خان مرحوم نے واسطے عوامی استحکام کا رول مسجد کے دو رویا بازار میں دکانات کا بالا خانہ، مسجد سے لے کر تا بدیلی دروازہ سرائے و حمام ماسوا اس کے کئی کٹرے اور حویلیاں اور ایک دو گاؤں اس کے شامل کر کے وقف کیے تھے۔ چنانچہ اب تک دکانات پائیں، مسجد وغیرہ مکانات ملحق اس کے مقبوضہ اولاد بخود مسجد آفرین کرنا چاہیے۔ مہاراجا رنجیت سنگھ کو کے باوجود جب بیگانگت مذہبی عام کبھی محبوبہ خود اس کی طرف چندہ متوجہ نہ ہوا، بلکہ سرائے مشمولہ میں چندے توپ خانہ سرکاری ڈیرا فگن ہو تو کرایہ ماہواری اس کا اولاد نواب بدیع خان کو دیتا رہا، مگر تو بھی گاؤں وغیرہ اکثر مکانات ان کے قبضہ سے نکل گئے۔ تاحال اکثر خدام قدیمہ کا گزارا انہی املاک کے کرایہ پر ہے۔ مثلا مہر کریم پر ایک شخص مرزق اولاد مہر موغا سے کہ جس کا مفصل حال باغبان پورا میں مندرج ہے، ابتدا سے خدمت چرخ و چوب بہور پری کرتا ہے، اس کے قبضہ میں سابق 30 اور 15 دکانیں ہیں جن کا کرایہ کھاتا ہے، اور چند دکانوں پر اس نے اپنی گرہ سے 100,000 روپیہ خرچ کر کے بالا خانے بھی تیار کرائے ہیں۔ کس علی آغا متولی بھوٹے شاہ امام و جاروب کشاں وغیرہ بھی قابل ہیں۔ یہ جو عبارت ہے یہ اردو کی قدیم عبارت تھی جو مولوی نور محمد چشتی کے زمانے کی قدیم عبارت تھی، اس لیے اس میں اردو کے مشکل الفاظ ہیں۔ اس کا مطلب آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بتاتے ہیں کہ جو مسجد کے جو بانی تھے وزیر خان، انہوں نے کچھ ایسا انتظام کیا تھا، مسجد کے نام دکانیں لگائی تھی، کوئی زمین لگائی تھی، اور وہاں کی آمدنی جو کافی کثیر رقم تھی وہ اس مسجد کو ملتی تھی اور مسجد کا انتظام چلتا تھا۔
لیکن وہ مولوی محمد چشتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آفرین ہے، سلام ہے مہاراجہ رنجیت سنگھ پر کہ وہ غیر مذہب کا تھا اور نہ ہی وہ اتنا وہ مذہبی تھا، لیکن اس نے مسجد کے جو جگیر تھی، جو اس کی دکانوں سے خرچہ تھا، اس پہ قبضہ نہیں کیا، بلکہ وہ اس پر خود چندہ دیتا تھا۔ کہیں اس کو کہا جاتا ہے کہ مسجد کے مؤذن کی علیحدہ اس کو وظیفہ ملتا تھا، امام مسجد کا علیحدہ ملتا تھا، اور اس کے بعد مسجد کا انتظام علیحدہ چلتا تھا۔ تو پھر اس کو جو دکانیں آتی تھیں، صرف دکانوں پہ نہیں کیا، دکان کا ویسے ہی اس کو خرچہ اور مسجد کا سب کچھ ملتا رہتا تھا۔ اور اب تک وہ اس کی جو وزیر خان کا جو اولاد ہے، اس کو وہ سب رقم ملتی رہتی تھی، وہ سارا جو مسجد کا جو جگیروں کا جو رقم آتی تھی، وہ سب آمدنی اس کی اولاد کو ملتی رہتی تھی۔ تو مہاراجہ رنجیت سنگھ نے، آپ دیکھ لیں ہمارے یہاں پر مسلمان یہ مسلمان ملک ہے، یہاں پر جو مزار، جو مقبرے، جو مسجد ہے، اس کی آمدنی گورنمنٹ کے پاس ایک ادارہ ہے، اس پہ جاتی ہے، وہاں سے انتظام ہوتا ہے۔ لیکن نہیں، مہاراجہ رنجیت سنگھ نے کسی دربار فلاں پر کوئی سرکاری دفتر نہیں بنایا، اس کا انتظام خود چلاتا تھا، اور جو ملتا تھا وہ مسجد کے متولی، جو مسجد کی انتظامیہ ہے، جو اس کے بانی تھے، اس کی اولاد کو ویسے ہی ملتا رہتا تھا۔ تو یہاں میں یہ جو نام نہاد جو ہمارے مورخین ہیں، جو ادیب ہیں، جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، جو اس طرح کی فضولیات اور بکواس کرتے ہیں کہ مہاراجہ رنجیت سنگھ ظالم تھا، فلاں تھا، اس نے مسجدوں کے اوپر یہ گھوڑے باندھے، وہاں قبضے کیے، تو میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ آ کر مجھ سے مناظرہ کریں۔ وہ ایک بھی مجھے حوالہ نہیں دکھا سکتے، میں ان کو درجنوں حوالے دکھا سکتا ہوں کہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کا راج کیا تھا اور کس طریقہ مسلمانوں کو وہاں پر چھوٹ تھی، مذہبی آزادی تھی۔ اگر مہاراجہ رنجیت سنگھ ظالم تھا، اگر وہ ظلم کرتا تھا، تو مسلمانوں نے وہاں سے ہجرت کیوں نہیں کی، جہاد کیوں نہیں کیا؟ چلے مقامی مسلمانوں نے کیوں نہیں کیا؟ اور یہ جو تھے کئی بڑی بڑی ریاستیں تھیں مسلمانوں کی، انہوں نے کیوں نہیں آ کر یہاں پر حملہ کیا، کیوں نہیں مسلمانوں کو چھڑایا؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ اور جنہوں نے حوالہ پیش کیا ہے کہ وہ جو مفتی صاحب کا کہ وہ مسجد وزیر خان پر یہ واقعہ ہو گیا، تو مسلمان کہاں تھے، کدھر تھے، روکا کیوں نہیں، اور بعد میں یہ واقعہ رہ دیا۔ اور جو کنہیا لال کی بات ہے، کنہیا لال نے مہاراجہ رنجیت سنگھ کا زمانہ نہیں دیکھا، اس نے مہاراجہ رنجیت سنگھ کو نہیں دیکھا، اس کا زمانہ نہیں دیکھا، وہ تو بعد میں تھا، وہ بعد میں کہیں سے ہندوستان سے کہیں سے اٹھ کے آیا تھا لاہور میں، تو اس نے انگریزوں کا ملازم تھا، انگریزوں نے اس سے یہ سب کتابیں لکھنے کو کہا تھا، اور اس نے اکثر تو گھر بیٹھ کر یہ ہسٹری لکھی ہے، اور اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں، اس میں کئی جگہوں کا اس نے ہسٹری غلط لکھی ہے۔ اور اس پہ ہم لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کے بارے میں ریسرچ کرنی چاہیے، لوگ ہمارے پڑھتے نہیں ہیں، ریسرچ نہیں کرتے اور ولاگ بنانے چلتے ہیں۔ تو آپ سب سے یہ میری درخواست ہے کہ آپ لوگ ہسٹری کو پڑھیں، مہاراجہ رنجیت سنگھ کی لائف کا مطالعہ کریں، اور پھر آپ ریسرچ کریں، خود آپ تحقیق کریں کہ اس کا راج کیسا تھا۔ اوکے جی۔ اچھا جی، یہ ساری جو بحث ہوئی ہے، اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ مہاراجہ رنجیت سنگھ پر جو الزامات لگائے گئے ہیں، وہ صرف دہشت کی بنا پر لگائے گئے، حالانکہ یہ ایسی بات نہیں ہے۔ تو ہم یہ بیان کرتے ہیں کہ اب آپ کو اس بارے میں کافی معلومات مل گئی ہیں، اور آپ کو اس بارے میں جو غلط جاگرک آپ اس کے بارے میں جو کچھ خامیاں تھیں وہ دور ہو گئی ہوں۔ السلام علیکم۔ اور آخر میں آپ سے لوگوں سے یہ بات کروں، اگر آپ لوگوں کو کوئی سوال چاہیے، کوئی آپ کو کچھ پوچھنا ہے، کچھ آپ کے سوالات ہوں، وہ آپ ہمیں نیچے کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں، ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے، تفصیلی جواب دیں گے آپ کو۔ خدا حافظ۔